हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। इसी दुआ के साथ अल्लाह ताला पाकिस्तान को हमेशा सलामत रखे। आज का दिन पाकिस्तान की सियासी गहमा गहमी में एक बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। 4 महीने के बाद इमरान खान साहब की फैमिली को, उनकी बहनों को, अलीमा खानम को उनसे मुलाकात करने का मौका दिया गया। इमरान खान साहब की सेहत के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। अलीमा खानम ने बताया अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब बिल्कुल फिट फाट और सेहतमंद थे, लेकिन उनकी जो एक आँख है उसमें थोड़ा सा प्रेशर था जिसकी वजह से उनकी आँख शायद सुर्ख हुई है। और अलीमा खानम ने कहा उसके लिए हम पिम्स के जो आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स हैं उनसे हम रब्ता करेंगे। यहाँ पे बात जो सबसे अहम आज हुई, बहुत सारी चीज़ें हैं जो खान साहब ने आज अपने इंटरनल पार्टी के लोगों को और एक्सटर्नल जो हमारे मुखालफीन हैं या कहें या हमारी ओपोजिशन है उनको आज चौंका के रख दिया। सबसे जो अहम बात खान साहब ने कही है, जो 9 मई का झूठा बयानिया बना रहे थे, उठते हुए 9 मई, बैठते हुए 9 मई, सोते हुए 9 मई, खाते हुए 9 मई, बटन उठाओ 9 मई, बटन फेंको नीचे तो 9 मई, लाइक चलते 9 मई, जागते 9 मई, क्योंकि कुछ और है नहीं इमरान खान के खिलाफ और ये भी इनका अपना बनाया हुआ ड्रामा है, तो उसी के ऊपर ये नाच नाच के तो घुंघरू तोड़ रहे हैं। और उस 9 मई के ऊपर हर तरह के हरबे आजमाए गए। आपने देखा होगा सुहेल वड़ाइच की जिस तरह से जवानी से बुढ़ापे तक की सियासत को इन्होंने इमरान खान की माफ़ी के पाँव के नीचे जो है दफन कर दिया और अब आपस में ही गुत्थम गुत्था हुए बैठे हुए हैं, वो DJSPR हो या वो सुहेल वड़ाइच हो। और फिर इन्होंने आज जो एक चला हुआ रॉकेट फेंका जिसको हम ख्वाजा सरा कहते हैं, वो कह रहे थे जी कम से कम ये तो मानना ही पड़ेगा कि या माफ़ी मांगनी पड़ेगी तभी वापसी होगी। फिर उन्होंने नई मुल्क से चलो इतना ही कह दें कि 9 मई हुआ है, कोई अच्छा नहीं हुआ। मतलब ये सारा कुछ करने के बाद जब इमरान खान साहब ने, जिसको मैं हमेशा कहती हूँ कि सबसे पहले तो वो हमारे मुर्शिद हैं, उसके बाद वक्त का सलाहुद्दीन अयूबी है। आज उन्होंने जेल से पैगाम भेजा कि आसिम मनीर तुम माफ़ी मांगो और जो है हम तुम्हें माफ़ कर देंगे, मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा, खान साहब ने ये कहा। और जालिमों के कब्ज़े में रह के जालिमों को ललकारना तो वक्त का सलाहुद्दीन अयूबी कर सकता है, उम्मत मुस्लिमा का लीडर ही कर सकता है। और बाकी बहुत सारे फ़ैसले आज खान साहब ने किए हैं, उनके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। लेकिन एक और जो सबसे अहम चीज़ है, इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी जो कि खातून अव्वल है, अभी भी खान साहब एक मुंतखब करदा वज़ीर आज़म है, उसे जेल में डाला हुआ है, ठीक है। और वैसे भी वो साबका भी हैं खातून अव्वल। बिजली के करंट लगाना पानी की वजह से या जेल के अंदर कीड़े मकोड़े फेंक देना, चूहे फेंक देना, नमाज नहीं पढ़ सकती हैं, वज़ू के लिए पानी ना देना, एक औरत के साथ। चलो मर्दों को तो तुम जिस तरह भी जुल्म का निशाना बना रहे हो, औरतों के साथ, और वो भी एक ऐसी औरत के साथ जिसका सियासत से कुछ लेना ही देना ही नहीं है, सिर्फ इसलिए कि वो इमरान खान की अहलिया है। बहुत शर्म की बात है किसी के लिए भी। आप जब अपने घरों में बैठते हैं, अपने ऑफिसेज में बैठते हैं, चलते फिरते आपस में बात करते हैं, अपनी मर्दानगी को थोड़ा सा जो है ना एहसास दिलाएं कि औरतों के साथ नाहक जेलों में उसको बंद रखना, उसके साथ इतना जुल्म करना। तो खान साहब इस चीज़ के ऊपर काफ़ी परेशान थे कि नाहक हो रहा है बुशरा बीबी के साथ सिर्फ इसलिए कि वो इनकी बीवी है। और फिर उसके बाद खान साहब ने एक जो सबसे जो बड़ा स्ट्रोक खेला, उन्होंने कहा कि ओपोजिशन लीडर जो हैं वो महमूद अचकज़ई साहब होंगे। और उन्होंने लिटरली ये कहा कि महमूद अचकज़ई का मतलब महमूद अचकज़ई है, अली मोहम्मद नहीं। तो खान साहब इन सबसे बाखबर है, शायद इनको नहीं पता चलता है। और उसके बाद खान साहब ने कहा जो लीडर ऑफ सेनेटर अपोजिशन होंगे वो अलामा राजा नासिर साहब होंगे। अब जो हमारे वाले नाअहल हुए हैं, मैं तो कहती हूँ या अल्लाह इनको अहल ही ना करें, तो हो सकता है कि एस्टेब्लिशमेंट इनको अहल कर दे। देखो हमें अपनी जो क़यादत है उसके साथ कुछ भी गिला नहीं है या हम उनके साथ कुछ पर्सनल नहीं है, उनकी कारकर्दगी इस टाइम ज़ीरो नज़र आ रही है। पूरी नून लीग के अंदर जो एक औरत थी मरियम नवाज, उसको भी उसकी करप्शन पे सजा दी गई थी, एमन फील्ड अपार्टमेंट हो, शुगर मिलें हों, ठीक है, वट एवर जो भी केसेस थे उसके ऊपर। और कोई उनकी औरत इस तरह नाहक जेलों में बंद नहीं की गई थी जैसे आज PTI की वर्करों से लेके खातून अव्वल से लेके यास्मीन राशिद या हम जैसों को ट्रांसनेशनल रिप्रेशन का निशाना बनाया गया। तो
یہ ان کے ہتھ کنڈے جو عورتوں کے خلاف یہ آزما رہے ہیں، اور وہ بھی مضبوطی سے کھڑی ہیں، اور ان کی پارٹی میں صرف ایک عورت مریم نواز تھی جس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا، اور وہ بھی ناجائز نہیں ہوا تھا، جائز ہوا تھا، اس کی کرپشن کے کہانیوں کے اوپر ہوا تھا، لیکن وہ بھی جیل نہیں کاٹ سکی اور بھاگ گئی، اور باپ بھی بھاگ گیا۔ آگے خان صاحب نے جو ایک بہت اہم بات کہی ضمنی الیکشن کے حوالے سے، خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ پارٹی جو ہے نا، جو سیاسی کمیٹی ہے، آج اس کا 9 بجے اجلاس بھی ہونا تھا، I haven't got so far updates، پھر دیکھتے بھی ہیں۔ خان صاحب نے کہا کل میرے پاس فیصلہ لے کے آئیں، آپ لوگ کیا فیصلہ کرتے ہیں؟ اور ویسے تو خان صاحب کا واضح موقف ہے کہ ہمیں ضمنی الیکشن میں نہیں جانا، جب پولنگ اسٹیشن خالی ہوں گے تو دنیا کو پتہ ہی چلے گا، اور اگر ہم ضمنی الیکشن میں جاتے ہیں پھر خدا نہ خواستہ اپنے بندے گھسا کے، اور اس دفعہ تو یہ اصلی فارم 45 بھی بنا لیں گے اور ایک نظریہ دیں گے لوگوں کو کہ شاید جو ہے نا ہم جیت گئے ہیں، تو یہ ماہر ہیں، اسرائیلی ہیں، یہ ماہر ہیں اس طرح کے 2 نمبر دھندے کرنے میں، تو میرے خیال میں بوائیکاٹ ہی ہونا چاہیے۔ اس دفعہ لوگوں کو خالی پولنگ سٹیشن دکھا کے 26 کروڑ کے ملک کے اندر بے عزت انہیں کیا جا سکتا ہے یا ایکسپوز کیا جا سکتا ہے۔ آگے جو دوسری چیز خان صاحب نے کہا، جب انہوں نے شاریس کے بارے میں اور شیر شاہ کے بارے میں سنا، ڈیفینیٹلی پریشان ہوئے، بہنوں کے بچے ہیں، اور انہوں نے یہی پیغام دیا کہ جا کے عاصم منیر نام لے کے انہیں کہا کہ عاصم منیر تم میرے خاندان کے سب لوگوں کو بھی اگر ناحق قید کر دو گے میں پھر بھی نہیں جھکوں گا۔ تو علیمہ خانم جب یہ پیغام دے رہی تھی تو مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی شاید خان صاحب ہماری بھی بات کر رہے تھے، تو اتنا جرت والا یہ خاندان ہے۔ اب یہاں پہ جو ایک اور چیز ہوئی، اڈیالہ جیل کے باہر اس طرح ہو رہا تھا جیسے جلسہ کوئی ہو رہا ہے، اور یہ کوئی قیادت نہیں، یہ عام عوام خود اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پہنچے تھے۔ نواز شریف کو ملک سے نکالا، ملک سے لائے، سب کچھ ہوا، کوئی ان کے لیے لوگ نہیں نکلتے تھے۔ اب دیکھیں 2 سال ایک بندے کو ناحق جیل میں رکھا ہوا ہے، اس کی تصویر نہیں دکھاتے ہو، اس کے لوگوں سے نہیں ملواتے ہو، اور پھر بھی دنیا اس کے لیے پے در پے نکل رہی ہے۔ جمع غفیر تھا آج اڈیالہ کے باہر۔ یہ عزتیں ہیں جو رب دیتا ہے، یہ محبتیں ہیں جو کروڑوں لوگوں کے دلوں میں اللہ نے ڈالی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس کو میں پسند کرتا ہوں جبرائیل کے ذریعے میں لوگوں کے دلوں میں اس شخص کے لیے محبت ڈال دیتا ہوں، اور آج دیکھو تو ان لوگوں سے لوگ کتنی نفرت کر رہے ہیں۔ ایک خاتون جو جاپان گئی ہوئی ہے، اس کی کنیزیں اس کے بیگ اٹھاتی پھرتی ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے اس عورت کو، صرف ڈکٹیٹروں کے سر پہ۔ یاد دہانی یہاں ایک اور بھی کروانی ہے، بڑا نواز شریف للکارتا تھا باجوے کو، دینا ابھی باجوے کو احتساب کرے، باجوے کا کرے نا، ان جنرالوں کے احتساب جن کے ساتھ ان کو گلے تھے۔ اب کیا ایک عاصم منیر کی گود میں بیٹھ کے تو پھر دوسروں کا احتساب نہیں کرنا؟ پھر جب اقتدار تھے ٹھڈا مار کے نکالیں گے، ان کی کرپشنیں تو ابھی کروڑوں کی نکلنا شروع ہو گئی ہیں، پاکستان کے لوگوں کے لیے تو یہ کچھ کر بھی نہیں رہے ہیں، پھر یہ جا کے عاصم منیر کو بھی برا بھلا کہنا شروع ہو جائیں گے، پہلے ہی بھائی بھائی کہنا شروع ہو گئی ہے۔ اور یہ ساری چیزیں اب عام عوام کے لیے اس میں کیا ٹیک اوے ہے کہ یہ جو 2 نمبر حکومت ہے، ظلم کر رہی ہے غریب لوگوں کے اوپر، پاکستان بری طرح سے کرپشن جو ہو رہی ہے نا اس ٹائم پاکستان کے اندر، 78 سالہ پاکستان کے دور میں نہیں ہوئی تھی۔ غریب بندہ پس رہا ہے اس ٹائم، اور جو ہے لانڈی ادھر جاپان میں بس اپنی اتنا شرمندگی کی چیز ایک ہوئی کہ اس عورت نے اپنی جو ہے نا تصویریں لگائی ہوئی تھی سائیڈوں میں۔ مطلب تم پریس کانفرنس کرنے گئی ہو، کیا تم پاکستان میں بیٹھی ہوئی ہو؟ اب جاپان والے بھی مذاق اڑا رہے ہیں کہ یہ کس طرح کے جاہل لوگ ہیں، اپنی تصویریں سائیڈوں میں لگا کے تو ادھر بھی شروع ہو گئے۔ مطلب اللہ ان لوگوں سے بچائے پاکستان کو۔ اور شہباز شریف ابھی تک کے جو سب سے اسٹیبلشمنٹ کے پسندیدہ جو لے لے ہیں، کیونکہ ابھی تک جو وہ ہاں ہی کر رہے ہیں یوں کر کے ہاتھ جوڑ کے، ٹھیک ہے۔ باقی بہت ساری چیزیں اگلے ویڈیو میں اس کے اوپر بات کریں گے، لیکن میں یہی کہوں گی کہ آپ آواز اٹھائیں، آپ کی آواز میٹر کرتی ہے۔ گھبراتے ہیں یہ ایوانوں والے، یہ گولیوں والے، یہ بندوقوں والے آپ کی آوازوں سے۔ عمران